नाज़िर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर के महाज पर मुतहरक हो चुकी है। गिलगित बल्तिस्तान के महाज पर भी मुकम्मल एक्टिवेट है। तहरीक इंसाफ का जीबी से सफाया कैसे हुआ है, वोट चोर कैसे रंगे हाथों पकड़े गए हैं, ये क्या मामला है जॉइंट एक्शन कमेटी की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया के ब्रिगेड की। आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़िर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर के महाज पर मुतहरक हो चुकी है। पीटीआई गिलगित बल्तिस्तान के महाज पर भी मुकम्मल एक्टिवेट है। तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात की। तहरीक इंसाफ का जीबी से सफाया कैसे हुआ है, वोट चोर कैसे रंगे हाथों पकड़े गए हैं, ये क्या मामला है, इसकी तफसीलात से आप नाज़रीन को आगाह करेंगे। और दूसरी खबर में हम बात करेंगे आज़ाद कश्मीर की, जॉइंट एक्शन कमेटी की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया के ब्रिगेड की। जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, जो बयानिया बनाया जा रहा है, हकायक आपकी खिदमत में पेश करेंगे। तो पहली खबर से प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो पहली खबर, गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबी नताइज में जो एक नई बात नोट की गई है। माजी को अगर हम देखें तो जीबी में जब जब भी आम इंतखाबात हुए हैं, जीबी के अवाम ने उस सियासी जमात को अपना हुक्मरान मुंतखब किया है जो मरकज़ में हुकूमत में होता है। जिस सियासी जमात के इस्लामाबाद में हुकूमत होती है, जिस सियासी जमात का इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म होता है, उस सियासी जमात को जीबी के अवाम अपना हुक्मरान मुंतखब करवाते हैं। लेकिन अब की मर्तबा दावे तो तमाम सियासी जमातें कर रही थी। मेरी भी एक ओपिनियन थी। मेरी राय के बरक्स, माजी की टेंडेंसी के बरक्स, जीबी के अवाम ने अब तक के जो इंतखाबी नताइज आए हैं उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अक्सरियती जमात बना दिया है। गो के जो नताइज आ रहे हैं उसमें जो रिपोर्ट किया जा रहा है उसमें तजाद मौजूद है। किसी मीडिया आउटलेट पे 9 सीटें पीपल्स पार्टी की बताई जा रही हैं, किसी में 7 बताई जा रही हैं, दूसरे नंबर पे आज़ाद है, तीसरे नंबर पे मुस्लिम लीग नवाज है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या उनके जो आज़ाद उम्मीदवार हैं वो आपको नज़र नहीं आ रहे, इक्का दुक्का सीटों के अलावा। लेकिन आप ये देखें कि कल जब वोटिंग का दिन था, पोलिंग का दिन था, जैसे ही सुबह 8 बजे से लेके शाम 5 बजे पोलिंग का खात्मा होता है, उसके बाद आप तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया निकालें, तहरीक इंसाफ का ऑफिशियल एक्स अकाउंट देखें, और फिर आप खैबर पख्तूनख्वा के तर्जुमान, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के तर्जुमान शफी जान साहब का एक्स अकाउंट निकाल के देखें, और भी पीटीआई के रहनुमाओं के आप सोशल मीडिया के अकाउंट्स चेक करें, उनकी टाइमलाइन चेक करें, वहां पे क्या दावे किए जा रहे हैं। इवन के जिब्रान इलियास तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया के इंचार्ज हैं, सरबराह हैं, वही सारी कंपेनें रन करते हैं, वही ट्रेंड बनाते हैं, वही नैरेटिव बनाते हैं, वही प्रोपेगेंडा करवाते हैं अपने सोशल मीडिया के जंगजुओं से। 5 बजे के बाद अभी वोटों की गिनती का आगाज ही हुआ था, लेकिन तहरीक इंसाफ की तरफ से यह नैरेटिव बनाना शुरू कर दिया गया कि पीटीआई ने इंतखाबात में क्लीन स्वीप कर दिया है। जिब्रान इलियास ने कहा कि 24 में से 21 सीटों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वाज़ेह बरतरी हासिल है। जनाब शफी जान साहब ने कहा कि अब तक जितने भी फॉर्म 45 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिले हैं या रिसीव हुए हैं, उनमें पीटीआई को वाज़ेह बरतरी हासिल है। पीटीआई के उम्मीदवार भारी लीड के साथ जीत रहे हैं। अब ये नाज़रीन दावे किए गए, 5 बजे पोलिंग का इख्तिताम होता है, काउंटिंग का आगाज होता है, ये दावे शुरू कर दिए गए, बयानिया बनाना, नैरेटिव बनाना शुरू कर दिया गया, बल्कि प्रोपेगेंडा करना शुरू कर दिया गया कि तहरीक इंसाफ ने क्लीन स्वीप कर दिया है। लेकिन किसी भी, खास तौर पे आप शफी जान साहब का जाके अकाउंट चेक कर लें, पीटीआई ऑफिशियल चेक कर लें, बाकी लोगों के दावे चेक कर लें, वहां पे आपको
فارم 45 جس پہ وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمیں اکثریت مل چکی ہے، 21 حلقوں میں برتری حاصل کر چکے ہیں، آپ کو وہ چیزیں ان کے سوشل میڈیا پہ اکاؤنٹس پہ نہیں ملیں گی. 1 یا 2 یا 3 آپ کو فارم 45 ملیں گے، اس سے زیادہ نہیں. بلکہ فارم 45 میں لیڈ کا جو دعویٰ جناب شفیع جان صاحب نے کیا، ان کے ایکس کے وال پہ آپ کو ایک بھی فارم 45 نہیں ملے گا. تو یہ دعوے کس بنیاد پہ کیے جا رہے تھے؟ اس دعوے کی کوئی بنیاد نہیں تھی، کوئی حقیقت نہیں تھی. محض جو پاکستان تحریک انصاف کی شکست تھی، جو عوام کی جانب سے پی ٹی آئی کو نظر انداز کیا گیا، پی ٹی آئی کی جگہ پہ دیگر سیاسی جماعتوں کو، خاص طور پہ پیپلز پارٹی کا انتخاب کیا گیا. اس شکست کو ٹالنے کے لیے یا اس شکست کو بظاہر انتخابی دھاندلی ثابت کرنے کے لیے یہ بیانیہ بنانا شروع کیا گیا، جس کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. تو کل سے آپ دیکھیں کہ جی بی کے عوام، کل سے آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو سوشل میڈیا کا بریگیڈ ہے، جو جنگجو ہیں، وہ ایکس پہ، سوشل میڈیا پہ تو تحریک انصاف کی حکومت بنوا چکے ہیں، تحریک انصاف کا وزیر اعلیٰ بھی منتخب کروا چکے ہیں. لیکن آن گراؤنڈ اگر ہم بات کریں تو تحریک انصاف کو بدترین شکست کا سامنا کرنا پڑا. عوام نے جی بی کے انتخابات میں تحریک انصاف کو مسترد کر دیا، لیکن بیانیہ بنانے میں تو، پراپوگنڈا کرنے میں تو تحریک انصاف والے، سوشل میڈیا والے بڑے ایکسپرٹ ہیں، انہیں یکتا حاصل ہے اس کام پہ. اب اگر ہم بات کریں آزاد کشمیر کی، تو وہاں پہ جو جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے جو سرگرمیاں کی ہیں، جو وہاں پہ ان کی جانب سے املاک کو نقصان پہنچایا گیا ہے، جو سرکاری افسران کے ساتھ سلوک کیا گیا ہے، ان کو یرغمال بنایا گیا ہے، احتجاج کے نام پہ جو انتشار کیا گیا ہے، اس پر بھی آپ دیکھیں گے کہ سوشل میڈیا پہ پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا جو بریگیڈ ہے، وہ ماضی کے فوٹیجز نکال کے، ماضی کی تصاویر نکال کے کس کے خلاف پراپوگنڈا کر رہا ہے؟ ریاست کے خلاف پراپوگنڈا کر رہا ہے، ریاست کے اداروں کے خلاف پراپوگنڈا کر رہا ہے. ہاں، یہ بات ٹھیک ہے کہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے جو مطالبات تھے ان پر عمل درآمد ہونا چاہیے تھا، لیکن چلیں نہیں ہوا. 38 میں سے 35 مطالبات وہ تو مان لیے گئے نا، ان پہ عمل بھی کر دیا گیا، پیچھے 3 مطالبات رہ گئے تھے. تو اتنی جلد بازی کس چیز کی تھی؟ اتنی جلد بازی کس بات کی تھی کہ پلندری کے مقام پہ پولیس چیک پوسٹ کے اوپر اٹیک کر کے پولیس والوں کو یرغمال بنا لیتے ہیں، اور پھر جو کچھ سی ایم ایچ میں ہوا اس پہ جو اب تک کی رپورٹ سامنے آئی ہیں کہ راولہ کوٹ شہر میں وہاں پہ املاک کو، نجی املاک کو، سرکاری املاک کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیا گیا. شہر کا جو ایک نظام ہے اسے سبوتاج کرنے کی کوشش کی گئی. اور پھر ہاسپٹل، سی ایم ایچ ہاسپٹل، جہاں پہ لوگ علاج معالجے کے لیے جاتے ہیں، جہاں پہ آزاد کشمیر کے شہری بھی علاج معالجے کے لیے موجود تھے، ٹریٹمنٹ کے لیے ایڈمیشن کروا چکے تھے، ان کا وہاں پہ ٹریٹمنٹ جاری تھا، اس ہاسپٹل کا محاصرہ کر لیا گیا. ٹھیک ہے، آپ کے 3 مطالبات اس پر عمل ہونا باقی تھا، لیکن جہاں آپ کو کانسٹیٹیوشن جو ہے احتجاج کا حق دیتا ہے، وہ کانسٹیٹیوشن آپ کو اس بات کا حق نہیں دیتا کہ آپ ریڈ لائن کراس کریں، آپ املاک کو نقصان پہنچائیں، آپ املاک کا گھیراؤ کریں، آپ سرکاری اہلکاروں کو، سرکاری افسران کے اوپر گولیوں کا استعمال کریں، جدید اسلحے کا استعمال کریں، کلاشنکوف کا استعمال کریں. کانسٹیٹیوشن ایسے احتجاج کی اجازت نہیں دیتا. اسے آئین اور قانون میں دہشت گردی کہا جاتا ہے. جو کچھ پلندری میں ہوا، جو کچھ راولہ کوٹ میں ہوا، ان دونوں افسوسناک واقعات کی روشنی میں یہ کہنے پہ مجبور ہیں کہ جو نوٹیفیکیشن آزاد کشمیر حکومت نے جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا جاری کیا تھا، یہ دہشت گرد تنظیم ہے، یہ کلدن تنظیم ہے. اس کی سرگرمیاں ریاست کے امن استحکام کے لیے خطرہ ہے. یہ اشتعال انگیزی کر کے ریاست کا جو امن سکون ہے اس کو سبوتاج کرنا چاہتے ہیں. وہ نوٹیفیکیشن جو ہے جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے اپنے اقدامات سے اس نوٹیفیکیشن کو ویلیڈیٹ کر دیا ہے. اب یہ مطالبہ ہو رہا ہے کہ ان کے خلاف بھرپور ایکشن لیا جائے. سیکیورٹی اہلکار شہید ہوئے ہیں، سیکیورٹی اہلکار جو ہے وہ زخمی ہوئے ہیں، اور اس محاصرے کے دوران سیکیورٹی فورسز کی جانب سے
फिर टारगेटेड कार्रवाई भी की गई। जो आज़ाद कश्मीर की आईजी ने स्टेटमेंट जारी किया है, जो अलामिया जारी किया है, मैंने उसकी तफसीलात आपकी खिदमत में पेश की हैं। तो डेफिनेटली जब आप एक रेड लाइन को क्रॉस करेंगे, जहां पे आइन और कानून जो है उसका ख्याल जो है वो नहीं रखा जाता, उसको बलाए ताक रख दिया जाता है, तो फिर कानून हरकत में आता है। और कानून को हरकत में आना चाहिए, यह मुतालबा किया जा रहा है। और जो शर पसंद हैं, जो इंतशारी हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। अब पीटीआई की एक और खबर भी सुन लें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाराज अरकान का आज मशावरती इजलास होने जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाराज ग्रुप के जो एक रुकन है मुश्ताक गनी साहब, साबिक स्पीकर हैं, उनके साथ मौजूदा स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली सवाती साहब ने मुलाकात की है। और उस मुलाकात में स्पीकर सूबाई असम्बली सवाती साहब ने मुश्ताक गनी साहब से कहा है कि आपके तहफ़्फ़ुज़ात भी दूर करते हैं, आपको काबीना में भी शामिल करेंगे। अब मुश्ताक गनी साहब की जानिब से जो सोशल मीडिया पे बयान जारी किया गया, उसमें उनका यह कहना था कि हम किसी धड़े में शामिल नहीं, हमारा कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं। हम ये चाहते हैं, हमारे तहफ़्फ़ुज़ात ये हैं, हमारा मकसद ये है इमरान खान की रिहाई। हम ये कहते हैं कि अब तक इमरान खान की रिहाई के लिए जो सुहेल अफरीदी ने जितने फैसले इक़दामात उठाए हैं, वो सारे होम्योपैथिक हैं। इमरान खान की रिहाई सुहेल अफरीदी के इक़दामात से नहीं हो सकती। लेकिन जो मुलाकात स्पीकर साहब मुश्ताक गनी साहब से करके आए हैं, जिसमें उनको काबीना में शामिल करने की ऑफर की गई है, नाराज अरकान को, नाराज ग्रुप को, नाराज धड़े को, इस पे आज इन नाराज अरकान का जो इजलास होने जा रहा है, इस इजलास में मुशावरत के बाद स्पीकर साहब को ये जो फॉरवर्ड ग्रुप है, नाराज अरकान का जो धड़ा है, ये स्पीकर साहब को इस पेशकश के ऊपर आज अपना जवाब देगा। इजाज़त चाहते हैं, अल्लाह हाफिज़।